फराज साहब ने हमें ज्वाइन किया। अफजल खान साहब आप हमारे साथ रहिएगा, पाकिस्तान के रहनुमा और साबिक वजीर भी हैं। बहुत शुक्रिया शिबली साहब आपके वक्त का। शिबली साहब, एक्सपेक्टेशंस क्या हैं कल आपकी इंतखाबात से? 20 में से कितनी सीटें एक्सपेक्ट कर रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत लेगी? शिबली फराज साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? शिबली साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर 16 से 18 सीट इंशाल्लाह। ओके, अब 16 से 18 सीटों की सर आप बात कर रहे हैं, साथ साथ चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब मुतमईन नहीं हैं इंतजामिया से और साथ साथ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से भी। तो इसी इलेक्शन कमीशन और इसी इंतजामिया के अंडर ये इंतखाबात होने जा रहे हैं। तो अगर 16 सीटें जो कि एक्सपेक्टेशंस हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, अगर वो पूरी नहीं होती हैं तो उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लाएअमल क्या होगा? जो भी नतीजा आएगा उसको एक्सेप्ट कर लेंगे? देखें, बात यह है कि एक होती है ग्राउंड रियलिटी ये है कि पूरे पाकिस्तान ने, अक्सरियत ने खान साहब का जो बयानी है उसको न सिर्फ कबूल किया है बल्कि उनके दिलों में बैठ गया है। जो जिस जोश और जज्बे के साथ साहब के जलसों में, सपोर्ट में और हर जगह उनको जो पसीराई मिली है, उससे हमारा जो एस्टीमेट है वो यही है कि हम शुकूक शुबात हैं बिल्कुल अपनी जगह पर कायम है। और मैं खुद यहाँ पे साउथ पंजाब के एक हल्के में मौजूद हूँ जो कि लोधरा 228 है, और वहाँ पे हमने जिस तरह के पुलिस की और जो लोकल इंतजामिया की मदाखलत है और जिस तरीके से हमारे कैंडिडेट को वो हैरासमेंट की जा रही है, उनके मेहमानों की जो उनके इलेक्शन कैंप में आते हैं या आए हुए थे, और ये कल भी हुआ मेरी मौजूदगी में। तो इनसे तो यही जाहिर होता है कि ये तो एक सैंपल है, काफी जगहों में भी इस तरह हो रहा है। तो हमारी तो ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ये एक्सपेक्टेशन है, ये डिमांड है कि ये सारा काम जो है उन्हीं के जिम्मेदारी है और वो इस तरह का माहौल न पैदा करने दें उन अपोजिशन या जिस वक्त हुकूमत है उनके मशीनरी को, हुकूमत की जो ये मशीनरी है उसको इस्तेमाल करने से ट्रांसफर्स भी हुई हैं, मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल किए गए हैं जो कि प्री पोल शिबली साहब, पंजाब में जाहिर है उन लोगों की हुकूमत है, जैसी भी है तो हुकूमती मशीनरी का इस्तेमाल भी होता है। तो इस सारी सूरत हाल में फिर आप लोगों की हिकमत अमली क्या है कल के दिन के लिए? देखें, दो चीजें हैं। पहली बात तो ये कि अगर आपको याद हो तो हमारी हुकूमत में कई बाई इलेक्शंस हुए थे और वो सीटें जो कि नून की थी वो उन्होंने ही जीते। हमारी पंजाब में भी हुकूमत थी, हमारी खैबर पख्तूनख्वा में भी थी, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा में एक सीट हमने, हमारी अपनी सीट जो थी वो हमने हारी, क्योंकि हम एक ऐसी पार्टी है जो कि शफाफ इलेक्शन में बिलीव करते हैं और हमने कभी ये काम नहीं किया, ना हुकूमत की मशीनरी को इस्तेमाल किया है। यहाँ पे जो तासुर यही जाता है और हिस्ट्री भी यही बताती है कि जिसकी हुकूमत हो उसका कैंडिडेट इलेक्शन नहीं हारता, लेकिन हमने एक लेवल प्लेइंग फील्ड, कोई इंटरफेरेंस नहीं, कोई मशीनरी का इस्तेमाल नहीं किया और वो इलेक्शन हम हारे। अब जब इनकी हुकूमत आई है, ये तो नॉन है इसी किस्म के इलेक्शन मैनेजमेंट में, और यही वजह है कि इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बिल की जो अमेंडमेंट थी उसको रिवर्स कराया, क्योंकि ये शफाफ इलेक्शन चाहते ही नहीं है। बिकॉज इनको पता है कि जब पाकिस्तान में शफाफ इलेक्शन होंगे, इन दोनों पार्टियों का, खास तौर पर पीपल्स पार्टी और नून लीग, ये दोनों जो है तो इनका कोई चांस नहीं है कि जरिए ये जीते आए हैं। तो अभी इस दफा जाहिर है हमारा तजुर्बा भी ज्यादा है, बिकॉज अब हमारे 2013, 2018 और अभी जो ये इलेक्शंस हैं इसमें हमने काफी कुछ सीखा भी है और इस दफा हम ज्यादा मुस्तैद भी हैं। अब शिबली साहब, अब बात यहाँ पे यही आती है, शफाफ इलेक्शन की बात तो की जाती है लेकिन साथ साथ पैसे भी चलाए जाते हैं, वोट भी खरीदे जाते हैं। इस इलेक्शन में भी कुछ इस तरह की खबरें आ रही थी कि एक पार्टी है 20 वोटों के बदले में मोटरसाइकिल दे रही है, दूसरी पार्टी 10 वोटों के बदले में मोटरसाइकिल बांट रही है। फैक्ट्री से मुलाजमीन है, उनके ID कार्ड लिए जाते हैं, हजार रुपए में ले लिए जाते हैं। कुछ और खबरें भी आती रही है। तो ये तर्ज अमल जो है
یہ پارٹیوں کو خود سے ہی اس پر غور کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہر سطح پر ممکن بنائے جائیں؟ دیکھیں جی، یہی تو ہم کہتے ہیں کہ یہ چاہتے یہی ہیں کہ اس طرح کے لوگ جو کہ پیسے کی بنیاد پر، دھونس کی بنیاد پر اور حکومتی یا جو غلط ذرائع ہیں ان کو استعمال کر کے الیکشن جیتے ہیں، تو نتیجتاً جو اس طریقے سے جیتے ہوئے آتے ہیں پارلیمنٹ میں تو وہ خاک خدمت کریں گے لوگوں کی، وہ خاک کریں گے لیجسلیشن، یا وہ کوئی عوامی مسائل کو اٹھائیں گے. ایسا یہی تو وجہ ہے کہ ہماری جو گندا ہو چکا ہے کہ اب پیسے کی سیاست یا جو ہے تو دھونس کی سیاست ہے. یہ ایک طریقہ بن گیا ہے جس کی وجہ سے پڑھے لکھے لوگ، اچھے لوگ جو ہے تو الیکشن میں شامل ہی نہیں ہونا چاہتے، کیونکہ نہ وہ یہ کر سکتے ہیں نہ وہ کرنا چاہتے ہیں. تو اس لیے یہ ایک بہت ضروری ایک عمل ہے جس میں کہ ہم تحریک انصاف تو ہماری جنگ ہی یہی ہے. ہم تو یہی کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کا ٹارگیٹ تو اصل میں جنرل الیکشن جلدی کروانا ہے، تو اب آپ کو پتا ہے کہ وفاق میں حکومت تو پنجاب کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے، تو آپ لوگوں کے لیے کتنا پی ٹی آئی کے لیے ضروری ہے اس بائی الیکشن کو جیتنا جلدی جنرل الیکشن کی طرف جانے کے لیے؟ دیکھیں جلدی ظاہر ہے اس میں جو آپ نے کہا بالکل درست کہا. بات یہ ہے کہ جی اس میں اس وقت دو چیزیں ہو رہی ہیں. یہ الیکشنز کیوں اہم ہے؟ اس لیے نہیں ہے کہ صرف پنجاب اور سندھ کی اور فیڈرل حکومت کی بات ہے. بات یہ ہے کہ یہ تو ایک سبق ہے جو کہ ہم سکھانا چاہتے ہیں اس لوٹا کلچر کو، ان عناصر کا جو کہ مختلف وجوہات کی وجہ سے کبھی ضمیر فروشی کی، کبھی پیسے لے کر، کبھی کوئی عہدے کی بنیاد پر وہ جو ہے تو اپنی وفاداریاں تبدیل کرتے ہیں اور اپنی جو پولیٹیکل پارٹی جس سے کہ وہ جیتے ہوتے ہیں ان کو وہ دغا دیتے ہیں. تو یہ جو ڈسکوالیفیکیشن ہوئی ہے اور جو نون نے جو کہ لوٹوں کی جنہوں نے پوری ان کی حمایت میں انہوں نے لوٹازم کے فیور میں ہے، انہوں نے ایسے کینڈیڈیٹس کو وہ ٹکٹ دیا ہے جو کہ میجورٹی لوٹا تھے. تو ہماری جو جنگ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس کلچر کو شکست دینا چاہتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنی پارٹیوں کے ساتھ غداری کر کے اور دوسری طرف چلے گئے مختلف وجوہات کی وجہ سے، جس میں کہ بنیادی طور پہ لالچ ہی ایک ایلیمنٹ تھا، نہ کوئی نظریہ تھا نہ کچھ تھا، کیونکہ یہ لوگ 3.5 سال تک ہمارے ساتھ رہے اور ایک خاص موقع پہ ایک سازش کے ذریعے یہ لوگ پیسوں کے اب شبلی صاحب ہاؤس میں دیکھا کہ کیا اب لوٹا کلچر کے حوالے سے بات تو کی جاتی ہے تمام پارٹیز کی جانب سے، لیکن ختم کرنے کے حوالے سے سٹیپس نہیں لیے جاتے. کیا پاکستان تحریک انصاف میک شور کرے گی کہ کسی بھی لوٹے کو وہ اپنی جب جنرل الیکشن ہو تو اپنی پارٹی سے ٹکٹ نہیں دے گی؟ بالکل نہیں دے گی جی. دیکھیں یہ ایک کلیریفائی آپ کا اچھا سوال ہے کہ یہ کچھ لوگ یہ کہیں گے کہ جی ہم نے جو لیے تھے تو اس وقت لوٹے نہیں تھے. ہم نے جب لیے تھے تو وہ لوگ تھے جو انڈیپینڈنٹ جیتے تھے اور وہ ہمارے ساتھ ان کو کسی قانونی وجہ سے ان کو شامل ہونا، پہلے 3 دنوں کے بعد ان کو کسی نہ کسی پولیٹیکل پارٹی میں شامل ہونا ہوتا ہے، تو وہ ہماری پارٹی میں شامل ہوئے. لیکن وہ لوگ جنہوں نے کہ ہمارے ٹکٹ پہ الیکشن لڑا اور ہمارے ووٹ کی وجہ سے جیتے، ان لوگوں کو جو ہے سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے صاحب، بلکہ ہماری تو اب یہ جو ہم اتنا اس کو سیریسلی لے رہے ہیں، اصل چیز یہ ہے کہ ہم لوٹازم کے کلچر کو شکست دینا چاہتے ہیں کہ آئندہ کوئی سوچے بھی نہیں کہ وہ اپنی پارٹی کو دغا دے. اگر کسی کو کسی پارٹی سے اختلاف ہے استعفیٰ دے اور پھر نیا الیکشن لڑے. صحیح. اچھا تو شبلی صاحب مقصد آپ لوگوں کا کیا ہے؟ اگر تو اپیرنٹلی آپ کی حکومت آ بھی جاتی ہے تو کیا آپ اس کو کنٹینیو نہیں کریں گے یا پھر کریں گے اگر شہباز حکومت جلدی الیکشن اناؤنس نہیں بھی کراتی؟ نہیں جی، دیکھیں ہمارا تو مطالبہ پہلے دن سے یہی ہے اور ابھی بھی یہی ہے کہ اس ملک میں جس طرح سے مہنگائی، جس طرح سے لوڈ شیڈنگ، جس طرح سے پوری ہماری ایکسپورٹس نیچے جانے لگی ہیں، ہمارے سارے اشاریے جو کہ ہم نے بڑی مشکلوں سے اس کو ہم اٹھایا تھا، ہمیں کے اندر اس کا بیڑا غرق کر دیا ہے. اور ابھی عوام کی جو زندگی ہے ان کو بالکل تقریباً ناممکن بنا دیا ہے. اتنا بوجھ ڈالا گیا ہے، IMF کے سامنے یہ لوگ لیٹ گئے ہیں، جو انہوں نے کہا ہے انہوں نے مانا ہے، جبکہ ہماری حکومت نے ان کے ساتھ بڑا ٹف نیگوشیٹ کیا تھا، اس لیے کہ ہماری حکومت کے پاس ایک اخلاقی قوت تھی جو کہ اس حکومت میں نہیں ہے، ان کو کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا. اسی وجہ سے انہوں نے یہی کہا ہے کہ آپ نے پرائر ایکشنز لے کے اور کرپشن لاز کو آپ موڈیفائی کریں گے. تو اس
इनकी क्रेडिबिलिटी नहीं है, इस वजह से इनको लेटना पड़ा, हर वो शर्त मानी IMF की। अच्छा शिबली साहब, अब एक और चीज जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इल्जाम लगा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर, वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा से लोगों को लाया जा रहा है ताकि कल दंगे फसाद करवाए जा सकें, और इसीलिए खैबर पख्तूनख्वा से लोगों को पंजाब में दाखिल होने नहीं दिया जा रहा है। क्या रिस्पॉन्स करेंगे? देखिए, ये एक बहुत ही खतरनाक और बहुत ही सीरियस इशू है जो कि जिसमें कि जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है और जिसमें कि केपी का नाम, इससे हमारे पूरे सूबे में बहुत एक गम और गुस्सा पाया जाता है कि हम अब पंजाब आने के लिए हमें वीज़ा लेना पड़ेगा। आया हम पाकिस्तान के हिस्सा नहीं है कि जिसमें कि सूबाई बुनियाद पे आप किसी की आपको कंट्रोल करें या मना करें या उस पर पाबंदी लगाएं। तो हमने तो इसको बड़ा ही इस पे और आज हमने उसका अमली मुजाहरा भी देखा, मैं खुद जहाँ लोधरा में हूँ वहाँ पे ये हुआ। तो इस किस्म की चीज़ें, उधर हमारे कैंडिडेट अली अमीन को भी रोक दिया गया। तो ये केपी को इस तरह से ये उसका ये इमेज देना, मेरा ख्याल है कि ये एक बहुत ही घटिया हरकत है और इसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं बहैसियत एक खैबर पख्तूनख्वा के सेनेटर होते हुए भी और खैबर पख्तूनख्वा के एक बाशिंदा होने की हैसियत से भी। इस ले जाएंगे, ये इस किस्म के नफरतों के बीज ना बोएं, लसानियत की बुनियाद पर, सूबाइयत की बुनियाद पर ये चीज़ों को ना करें। मेरी तो ये एडवाइस होगी। और बाकी जो है तो ये आपको पता है कि ये इस मुल्क में ये क्या चाहते हैं, तब सिर्फ तबाही और तकसीम और इस किस्म की ये हरकतें करते हैं। सही, बहुत शुक्रिया आपका राज साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहे। और सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।